क़यामत के दिन जब इंसान अल्लाह के सामने खड़ा होगा तो उससे सबसे पहले उसकी नमाज का हिसाब लिया जाएगा। ना उसके फॉलोअर्स देखे जाएंगे, ना उसका बैंक बैलेंस, ना उसकी ब्यूटी, ना उसका फेम। सबसे पहले सिर्फ एक चीज देखी जाएगी, वो है नमाज। और सोचिए, जिस नमाज के लिए अल्लाह दिन में 5 बार बुलाता रहा, हम उसी को इग्नोर करते रहे। फोन की नोटिफिकेशन आए तो फौरन देखते हैं, लेकिन हय्या अला फलाह की आवाज आए तो दिल कहता है बस 5 मिनट और। सोचिए, जब अल्लाह बुला रहा हो और इंसान ना आए तो इससे बड़ी बदनसीबी क्या होगी। इस्लाम के 5 पिलर्स हैं, शहादत, नमाज, रोजा, ज़कात और हज। अगर इंसान मुस्लिम घर में पैदा हुआ है तो शहादत उसकी जिंदगी का हिस्सा होती है। अगर कोई गरीब है और उस पर माल नहीं है तो ज़कात मुआफ है। अगर कोई हज अफोर्ड नहीं कर सकता तो अल्लाह ने उसको भी मुआफ कर दिया। अगर इंसान बीमार है और रोजा नहीं रख सकता तो उसको भी रुखसत मिल जाता है। लेकिन एक इबादत ऐसी है जो किसी हाल में मुआफ नहीं होती, वो है नमाज। अगर इंसान खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठ कर पढ़ेगा, बैठ कर नहीं पढ़ सकता तो लेट कर पढ़ेगा, पानी नहीं है तो तयम्मुम करेगा, सफर में है तब भी नमाज पढ़ेगा, जंग के मैदान में है तब भी नमाज पढ़ेगा। क्यों? क्योंकि नमाज इस्लाम का सिर्फ एक पिलर नहीं बल्कि इस्लाम का दिल है, इस्लाम की रूह है और बंदा और अल्लाह के दरमियान का कनेक्शन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे और शिर्क और कुफ्र के दरमियान नमाज छोड़ देने का फर्क है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा और उनका अहद नमाज है, जिसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। सोचिए, नमाज छोड़ना कितना डेंजरस चीज है। आज लोग कहते हैं दिल साफ होना चाहिए, लेकिन अगर दिल वाकई साफ होता तो वो अल्लाह की तरफ भागता, क्योंकि मोमिन का दिल अजान सुनकर रेस्टलेस होता है। और एक तरफ हम दुनिया के लिए इतने सीरियस हैं, स्कूल मिस नहीं करते, ऑफिस मिस नहीं करते, फ्लाइट्स मिस नहीं करते, मीटिंग्स मिस नहीं करते, लेकिन नमाज कज़ा हो जाए तो कोई बात नहीं। सोचिए, अगर कोई इंसान आपको रोज 5 बार बुलाए और आप कभी उसकी बात ना सुनो तो वो कितना नाराज होगा। तो फिर अल्लाह का क्या, जिसने दिल दिया, सांस दी, जिंदगी दी, आपको आपकी फैमिली दी, आपको रिस्क दिया, और फिर भी हम उसी को इग्नोर कर दे। नमाज सिर्फ इबादत नहीं है, नमाज मोमिन की मिराज है। जब इंसान नमाज पढ़ता है तो उसका जिस्म दुनिया में होता है, लेकिन उसकी रूह अल्लाह के सामने होती है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर ये क्वालिटी ना हो तो कम से कम ये यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। सोचिए, जब बंदा क़याम में सीधा खड़ा होता है तो वो ऐसे होता है जैसे कोई गुलाम अपने रब के सामने प्रेजेंट हो गया हो, पूरे अदब के साथ, पूरे फोकस के साथ, पूरे रिस्पेक्ट के साथ। और फिर बंदा सूरह फातिहा पढ़ता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है, और नमाज कायम करो मेरी याद के लिए। फिर बंदा रुकू में जाता है और कहता है, सुबहान रब्बियल अज़ीम। यहाँ बंदा अपना ईगो तोड़ता है, अपनी औकात को पहचानता है और मान लेता है कि असली ग्रेटनेस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। फिर बंदा सीधा खड़ा होता है और कहता है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाह उसकी सुनता है जो उसकी तारीफ करता है। और फिर रब्बना लकल हम्द। सोचिए, अल्लाह आपकी तारीफ करते हुए और अल्लाह जवाब देता है, मैंने तुम्हारी बात सुनी। फिर बंदा सजदे में जाता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब सजदे की हालत में होता है। सजदा वो जगह है जहाँ आंसू गिरते हैं और तकबीरें बदलती हैं। सजदा सिर्फ जमीन पर सर रखना नहीं, ये अल्लाह के सामने कंप्लीट सरेंडर करना है। इंसान अपनी सबसे ऊंची चीज, अपना सर जमीन पर रख देता है, यानी ऐ अल्लाह मैं कुछ भी नहीं, सब कुछ तू ही है। और अजीब बात देखो, इंसान दुनिया में सबके सामने झुकने से अपनी इंसल्ट समझता है, लेकिन अल्लाह के सामने झुकता है तो अल्लाह उसको इज्जत देता है। नमाज गुनाहों को धोती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से किसी के दरवाजे पर नदी हो और वो उसमें रोज 5 बार गुस्ल करे तो क्या उसके जिस्म पर मैल बाकी रहेगी? सहाबा ने कहा, नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाजों की मिसाल भी ऐसी ही है, अल्लाह उनके जरिए गुनाह मिटा देता है। और कुरान में अल्लाह फरमाता है, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोक देती है। और एक और बात सुनो, अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो हो सकता है ये स्टोरी आपकी जिंदगी बदल दे। एक शख्स ने अपनी नमाजी बनने की वजह बताई। उसने कहा, मैं बहुत आसानी से नमाजी बन गया, लेकिन जिस चीज ने मुझे बदला वो एक सिंपल सी बात थी।
ایک دن میں کلاس روم میں بیٹھا ہوا تھا، دین پر بات چل رہی تھی، تبھی استاد کلاس میں آئے اور انہوں نے سب سے ایک سوال پوچھا، تمہاری نظر میں کون لوگ نماز نہیں پڑھتے؟ ایک بچے نے معصومیت سے جواب دیا، جو لوگ مر گئے ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے۔ دوسرے نے کہا، جن لوگوں کو نماز پڑھنا نہیں آتا وہ نماز نہیں پڑھتے۔ تیسرے نے کہا، جو لوگ مسلمان نہیں ہوتے وہ نماز نہیں پڑھتے۔ چوتھے نے کہا، جو لوگ کافر ہوتے ہیں وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے۔ اور پھر پانچویں بچے نے کہا ایک ایسی بات بولی جو سیدھا اس کے دل پر اتر گئی۔ اس نے کہا، جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ نماز نہیں پڑھتے۔ اس نے کہا، میں اس وقت سوچ میں ڈوب گیا، کیا میں مر گیا ہوں؟ نہیں۔ کیا مجھے نماز پڑھنی نہیں آتی؟ آتی ہے۔ کیا میں مسلمان نہیں ہوں؟ میں مسلمان ہوں۔ تو پھر میں نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ کیا میں اپنے پروردگار سے نہیں ڈرتا؟ میں ڈرتا ہوں۔ تو پھر میں نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ اس نے کہا، وہ دن میری زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بن گیا، اور سچ بولوں کبھی کبھی ایک لائن پوری زندگی بدل دیتی ہے۔ آج اگر آپ نماز نہیں پڑھتے تو خود سے صرف اتنا پوچھئے، مجھے نماز پڑھنے سے روک کیا رہا ہے؟ دنیا، لیزینس، فون، یا پھر شیطان جو نہیں چاہتا کہ آپ اللہ کے قریب ہو جاؤ؟ کیونکہ یاد رکھو، جب بندہ نماز چھوڑ دیتا ہے تو دھیرے دھیرے اس کا دل ہارڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جب بندہ سجدے میں لوٹ آتا ہے تو اس کی روح زندہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن آج شیطان نے ہمیں الٹا کر دیا ہے، رات بھر فون یوز کر لیں گے، 2 بجے تک اسکرولنگ کریں گے، سیریز دیکھ لیں گے، گیمز کھیل لیں گے، لیکن فجر سے پہلے آنکھ لگ جاتی ہے۔ کام میں اتنا بزی ہو جاتے ہیں کہ ظہر کا ہوش نہیں رہتا، اثر چائے پیتے پیتے نکل جاتی ہے، سن سیٹ کی فوٹو لے لی لیکن مغرب قضا ہو گئی، رات کو بیڈ پر لیٹ کر 2 گھنٹے فون یوز کر لیں گے لیکن عشاء کے لیے اٹھنا مشکل ہو جاتا ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں دل کو سکون نہیں ملتا، انزائٹی بہت ہوتی ہے، بے چینی ختم نہیں ہوتی۔ لیکن سوال یہ ہے، جب اللہ دن میں 5 بار آپ کو سکون کی طرف بلا رہا ہے اور آپ نہ جاؤ تو پھر سکون کہاں سے ملے گا؟ بے شک اللہ کی یاد ہی دلوں کا سکون ہے، اور نماز سے بڑی اللہ کی یاد کیا ہو سکتی ہے؟ یاد رکھیے، ہر چیز اللہ نے زمین پر بھیجی، قرآن بھیجا، روزے بھیجے، زکوٰۃ بھیجی، لیکن نماز اللہ نے اپنے حبیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان کے اوپر بلا کر تحفہ دیا۔ یہ کوئی آرڈنری عبادت نہیں، یہ اللہ کا اسپیشل دیا ہوا تحفہ ہے۔ اس لیے شیطان سب سے زیادہ نماز پر اٹیک کرتا ہے، کیونکہ اگر نماز بچ گئی تو ایمان بچ جائے گا، اور اگر نماز چلی گئی تو دھیرے دھیرے دل مرنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو آج ایک ڈیسیژن لیجیے، پرفیکٹ بننے کا نہیں، بس نماز نہ چھوڑنے کا، چاہے دل لگے یا نہ لگے، چاہے لائف کتنی بھی بزی ہو، چاہے گناہ زیادہ ہو، نماز مت چھوڑیے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کی زندگی کا مسنگ سکون صرف ایک سجدے کی دوری پر ہو۔ اور اگر آپ کو ایسی اور اوتھینٹک اور ہارٹ ٹچنگ اسلامک ویڈیوز دیکھنی ہے تو میرے پیج کو ضرور فالو کریں اور ایسی ویڈیو کو شیئر کریں، شاید آپ کے شیئر کی وجہ سے کسی کی نماز شروع ہو جائے۔ جزاک اللہ خیر۔